नाज़रीन, अगर आपसे पूछा जाए कि रेडियो किसकी इजाद है तो आप शायद जवाब देंगे कि मार्कोनी की। बल्कि हो सकता है कि कई लोगों से पूछा जाए तो वो भी यही जवाब दें कि मार्कोनी ने इसको इजाद किया है, क्योंकि जो पढ़ाया जाता है वही जहन में भी रहता है और अक्सर सिलेबस की बुक्स में रेडियो का मौजिद मार्कोनी ही को बताया जाता है। लेकिन जरा इस मामले की रिसर्च की जाए तो ये बात वाज़ेह हो जाती है कि रेडियो को इजाद करने वाला मार्कोनी नहीं बल्कि निकोला टेस्ला है। जी हाँ, और इस बात की तस्दीक अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट में एक लंबा केस चलने के बाद कर दी गई है और मार्कोनी के पेटेंट को गलत करार देकर टेस्ला के नाम से मौसूम कर दिया गया है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपके सामने इसी साइंसदान यानी निकोला टेस्ला के हवाले से कुछ बातें लेकर आए हैं, जिनकी तरफ जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आपके पास हमारी वीडियो बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन, तारीख़ इंसानी में जहां इंसानियत की बुराई करने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद तारीख का हिस्सा है, वहीं ऐसे अफराद की तादाद भी है जिन्होंने वाकई खालिस इल्म की खातिर बगैर किसी लालच के पैसा, इज्जत, शोहरत और किसी मकाम की तमन्ना किए बगैर बड़े बड़े अजीम काम किए और करने के बाद कभी भी अपने कारनामों की सताइश के तलबगार न हुए। इन्हीं लोगों में से एक नाम निकोला टेस्ला भी है, जो एक बेलौस, अजीम, ज़हीन और शानदार शख्सियत का मालिक था। आज की दुनिया इनको 20वीं सदी में रोशनी का क्रेडिट देती है और इत्तेफाक देखें कि जब इसकी पैदाइश हुई उस वक्त तूफान आया हुआ था जिसमें बिजली बहुत जोर से कड़क रही थी। बच्चे की दाई ने तूफान को देखते हुए इसे अंधेरे का बच्चा कहा तो बच्चे की माँ ने फौरन जवाब देते हुए कहा, नहीं, ये रोशनी का बच्चा है, क्योंकि रोशनी भी तो चमक ही रही थी। और उस रोशनी के बच्चे ने आगे चलकर दुनिया को एक ऐसी टेक्नोलॉजी से मुतारिफ करवाया कि इंसानी तारीख ही चमक उठी। जी हाँ, हमें रोशनी या बिजली की मौजूदा शक्ल AC करंट से वाकिफ कराने वाले यही निकोला टेस्ला थे। इन्हीं की वजह से 20वीं सदी में गोया दुनिया दाखिल हुई और बहुत से नए काम और बहुत सी नई टेक्नोलॉजीज वजूद में आई। निकोला टेस्ला 10 जुलाई को ऑस्ट्रियन एम्पायर, जिसे मौजूदा दौर में क्रोशिया कहा जाता है, उसके एक मिलिट्री फ्रंटियर के अंदर सिमिलजान गांव में पैदा हुए थे। इसके वालिद का नाम मिलोटिन टेस्ला था और मशरिकी ऑर्थोडॉक्स चर्च के पादरी थे, जबकि टेस्ला की वालिदा का नाम डूका मैंडी था, जिनकी वालिद भी मशरिकी ऑर्थोडॉक्स चर्च के पादरी थे। टेस्ला की वालिदा घर की दस्तकारी के औजार और मैकेनिकल आलात बनाने का हुनर जानती थीं और सर्बियाई महाकावी नज़्मों को हिफ्ज करने में शोहरत की हामिल थीं। हालांकि डूका ने कभी बाकायदा तालीम हासिल नहीं की थी। ये सब कुछ सिर्फ उसकी जहानत की वजह से मुमकिन हुआ था। यही वजह है कि टेस्ला ने अपनी जहानत, मजबूत हाफिजे और तख्लीकी सलाहियतों का सेहरा अपनी माँ के जीनियात और इसके निकोला पर असर रसूख को दिया है। टेस्ला के 5 बहन भाई थे, ये उनमें से चौथा था। इसकी 3 बहनें थीं, मिल्का, एंजेलिना और मारिका, और एक बड़ा भाई जिसका नाम था डैन। इसका बड़ा भाई 5 साल की उम्र में एक घुड़सवारी के हादसे में हलाक हो गया था। सन 1861 में टेस्ला ने सिमिलजान की प्राइमरी स्कूल में तालीम हासिल की, जहां उसने जर्मन, रियाजी और मजहब की तालीम हासिल की थी। ऑस्ट्रिया की सल्तनत में पैदाइश और परवरिश पाने वाले टेस्ला ने बगैर किसी डिग्री के सन 1870 की दिहाई में इंजीनियरिंग और फिजिक्स की तालीम हासिल कर ली थी और 1880 की दिहाई के शुरू में टेलीफोनी और कॉन्टिनेंटल एडिसन में बिजली की नई सनत में काम करने का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी हासिल कर लिया था और 1884 में वो रियासत मुत्तहिदा अमेरिका चला गया और वहां का शहरी बन गया। उसने न्यूयॉर्क सिटी में एडिसन मशीन वर्क्स में एक मुख्तसर वक्त के लिए भी काम किया था। फिर मुसलसल मेहनत करके अपने आइडियाज की फाइनेंशियल हेल्प और मार्केटिंग के लिए इन्वेस्टर्स की मदद से टेस्ला ने बरकी और मैकेनिकल आलात की एक रेंज तैयार करने के लिए न्यूयॉर्क में लेबोरेटरीज और कंपनियां कायम की थीं। इसकी अल्टरनेटिंग करंट यानी AC, इंडक्शन मोटर्स और पॉलीफेज AC पेटेंट ने इसकी काफी रकम खर्च करवाई थी और पॉलीफेज सिस्टम का संगे बुनियाद रख दिया गया था और इसे सन 1888 में वेस्टिंग हाउस इलेक्ट्रिक के जरिए से लाइसेंस याफ्ता बनाकर बिल आखिर मार्केट कर दिया गया था। टेस्ला ने मैकेनिकल जनरेटर्स, इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज ट्यूब्स और इब्तदाई एक्सरे इमेजिंग के तजर्बात की एक रेंज तैयार कर ली थी। उसने वायरलेस कंट्रोल वाली कश्ती भी बनाई जो दुनिया में पहली बार नुमाइश के लिए पेश की गई थी।
ان ساری ایجادات کے بعد ٹیسلا ایک موجد کے طور پر دنیا بھر میں مشہور ہو چکا تھا اور اس نے اپنی لیب میں مشہور شخصیات اور دولت مند سرپرستوں کے سامنے اپنی کامیابیوں کا مظاہرہ بھی شروع کر دیا تھا اور اب وہ عوامی لیکچرز میں بھی اپنی شو مین شپ کے لیے جانا جاتا تھا۔ 1890 کی دہائی کے دوران ٹیسلا نے نیو یارک اور دیگر شہروں میں اپنے ہائی وولٹیج ہائی فریکوینسی پاور تجربات میں وائرلیس لائٹنگ اور دنیا بھر میں وائرلیس الیکٹرک کی پاور کی تقسیم کے تجربات پر کام کرنا شروع کر دیا تھا اور 1893 میں اس نے یہ اعلان کر کے دنیا کو حیران کر دیا کہ وہ اپنے آلات کے ذریعے وائرلیس مواصلات کو ممکن بنانے کے بہت قریب ہے، اور ٹیسلا نے ان خیالات کو اپنے وارڈن کلیف ٹاور پروجیکٹ پوری دنیا میں وائرلیس کمیونیکیشن اور پاور ٹرانسمیٹر پھیلانے کے تجربے پر بھی کام شروع کر دیا تھا۔ کوششیں ہوتی رہیں لیکن اسے مکمل کرنے سے پہلے ہی اس کی فنڈنگ کا تقریباً اختتام ہو گیا تھا۔ اب کمپنی مشکلات کا شکار تھی۔ 1895 میں ایڈورڈ ڈین ایڈمز نے جب ٹیسلا کی لیب کا دورہ کیا تو اس سے کافی متاثر ہوا اور نکولا ٹیسلا کمپنی کی مدد کرنے پر راضی ہو گیا۔ یہ کمپنی ٹیسلا کے پچھلے پیٹنٹس اور ایجادات کے ساتھ ساتھ نئی ایجادات کو فنڈ دینے، تیار کرنے اور مارکیٹ کرنے کے لیے دوبارہ قائم کر دی گئی۔ سن 1890 کی دہائی مالی طور پر نکولا ٹیسلا کمپنی کے لیے کافی مشکل وقت تھا۔ ان کو ایڈورڈ کی مدد تو مل گئی مگر اسی سال ایک اور مصیبت ان پر آ کھڑی ہوئی۔ 13 مارچ سن 1995 کی صبح سویرے ساؤتھ 5th ایونیو کی عمارت جس میں ٹیسلا کی لیبارٹری تھی وہاں آگ لگ گئی۔ یہ آگ عمارت کے تہخانے سے شروع ہوئی اور اتنی شدید تھی کہ ٹیسلا کی چوتھی منزل کی لیب جل جل کر دوسری منزل پر گرنے لگی۔ آگ نے نہ صرف ٹیسلا کے جاری منصوبوں کو روک دیا بلکہ اس نے ابتدائی نوٹوں اور تحقیقی مواد، ماڈلز اور ایک تجربہ جسے شو کرنے کی مکمل تیاری کر لی تھی اسے بھی تباہ کر دیا۔ وہ چیزیں بھی تباہ ہو گئیں جن کو نمائش کے لیے پیش کیا جا چکا تھا، جس میں بہت سے ایسے تھے جو 1893 میں ورلڈز کولمبیا کی نمائش میں نمائش کے لیے پیش کیے گئے تھے۔ ٹیسلا نے نیو یارک ٹائمز کو بتایا کہ میں بہت زیادہ غم میں ہوں، میں اس پر کیا کہہ سکتا ہوں۔ آگ لگنے کے بعد ٹیسلا نے وہ جگہ چھوڑی اور 46 اور 48 ایسٹ ہیوسٹن اسٹریٹ میں چلا گیا اور وہاں 6 اور 7 فلور پر اپنی لیب کو دوبارہ بنانا شروع کیا۔ ٹیسلا نے بہت سی چیزیں پڑھی، وہ پرنٹ مائنڈڈ شخص تھا، بہت ذہین، پوری کتابیں مکمل طور پر حفظ کر لیتا تھا۔ وہ 8 زبانیں بول لیتا تھا جن میں سربیا کی زبان، کروشین، چیک، انگریزی، فرانسیسی، جرمن، ہنگری، اطالوی اور لاطینی زبانیں بھی شامل تھیں۔ ٹیسلا نے خود اپنی سوانح عمری میں بتایا کہ اس نے الہام کی تفصیلی لمحات کا تجربہ کیا تھا۔ اپنی ابتدائی زندگی کے دوران ٹیسلا کو بار بار بیماری کا سامنا کرنا پڑا۔ اسے ایک عجیب مصیبت کا سامنا کرنا پڑا جس میں روشنی کی اندھا کر دینے والی شعاعیں اس کی آنکھوں کے سامنے نمودار ہوتی تھیں۔ اکثر اس کے ساتھ نظارے ہوتے تھے، اکثر خوابوں کو کسی لفظ یا خیال سے جوڑ دیا جاتا تھا جو شاید اس نے دیکھا ہو۔ ایک بار اسی طرح ایک خاص مسئلے کا حل بھی فراہم کیا گیا تھا جس کا اسے سامنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ٹیسلا کسی چیز کا صرف نام سن کر ہی اس کی حقیقت کے قریب تفصیل کا تصور کر لیا کرتا تھا۔ ٹیسلا نے تعمیراتی مراحل پر جانے سے پہلے اپنے ذہن میں ایک ایجاد کو انتہائی درستگی کے ساتھ تصور کیا اور اس کے بعد اس پر تجربہ کیا۔ تقریباً ہر تجربے میں اس کا یہی طریقہ کار تھا اور اس تصور میں اس تجربے کی تمام جہتیں شامل ہوتی تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ عام طور پر ہاتھ سے ڈرائنگ نہیں بناتا تھا بلکہ میموری سے کام لیتا تھا۔ اپنے بچپن سے شروع کرتے ہوئے ٹیسلا کو ان واقعات کے بارے میں اکثر فلیش بیکس آتے تھے جو اس کی زندگی میں پہلے پیش آئے ہوئے ہوں۔ ٹیسلا نے سن 1910 اور سن 1920 کی دہائیوں میں کامیابی کے مختلف درجات کے ساتھ کئی ایجادات کا تجربہ کیا اور ان تجربات میں اس نے زیادہ تر اپنا خود کا پیسہ خرچ کیا۔ ٹیسلا نیو یارک کے ہوٹلوں میں رہا کرتا تھا اور بعض اوقات پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے بغیر پیسے دیے بل چھوڑ کر بھی چلا جاتا تھا۔ اگلی زندگی اس نے کافی پریشانی میں گزاری۔ جنوری سن 1943 میں یعنی 1943 میں نیو یارک شہر میں یہ شاہکار انسان مر گیا اور لوگ اسے بھول گئے۔ پھر سن 1990 کی دہائی میں دنیا پر ایسا وقت آیا کہ ٹیسلا کے بارے میں عوامی دلچسپی دوبارہ بڑھنے لگی، مگر اس وقت تک وہ اس دنیا میں نہیں رہا تھا۔ تو ناظرین، یہ تھی نکولا ٹیسلا کی مختصر داستان۔ اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو کا وقت اب ختم ہوا، ہمیں اجازت دیجیے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے اور جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر جائیے۔